आदाब, कैसे मिजाज? आज कुछ मौसम दिल का अच्छा नहीं, अजीब सा मौसम हुआ पड़ा है। बाहर बारिश है, खुनकी है, हल्की फुल्की फुहार है, कहीं कहीं शायद ओले भी बरसे हैं, लेकिन यहाँ पे हमारे इर्द गिर्द के माहौल में फुहार के साथ हल्की हल्की सी हवा भी है, गरम चाय पकौड़ों का मौसम। लेकिन दिन का मौसम आज कुछ खिजा रसीदा, ऐसे जैसे चुप सी लग गई, ऐसे जैसे ना बोलो और सब कुछ बयां कर जाओ। बस फिर इसी में इब्ने इंशा आ गए और हस्बे रिवायत हस्बे आदत इंशा जी ने बेड़ा उठा लिया कि भाई ये कैसे हो सकता है बीबी, आप अफसरदा हो और हम यहाँ बैठे रहें, ये तो हो नहीं सकता। सो मेरी चाय का मग मेरे साथ, आप अपनी चाय ले आइए, हम स्टार्ट शुरू करते हैं इंशा जी की किताब खुमार गंदम से, उनका एक नुस्खा। आइए बिस्मिल्लाह करते हैं। नाम है जी नॉवल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी लिमिटेड। पाकिस्तान नॉवल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी होनहार मुसन्निफीन और नाशरीन के लिए अपनी खिदमात पेश करने का मुसर्रत से ऐलान करती है। कारखाना हाजा में नॉवल जदीद तरीन ऑटोमेटिक मशीनों पर तैयार किए जाते हैं और तैयारी के दौरान उन्हें हाथ से नहीं छुआ जाता। नॉवल इस्लामी हो या जासूसी, तारीखी हो या रोमानवी, माल उम्दा और खालिस लगाया जाता है। इसलिए ये नॉवल मजबूत और पायदार होते हैं। पढ़ने के अलावा भी ये कई काम आते हैं। बच्चा रो रहा हो, जिद कर रहा हो, 2 ज़रबों में पटाख पटाख राह रास्त पर आ जाएगा। बिल्ली ने दूध में या कुत्ते ने नेमत खाने में मुंह डाल दिया, दूर ही से ताक के मारिए, फिर इधर का रुख न करेगा। बैठने की चौकी और घड़े की घड़ौंची के तौर पर इस्तेमाल होने के अलावा ये चोरों डाकुओं के मुकाबले में ढाल का काम भी देता है। एक तो इसलिए कि इसके मुताले से दिल में शुजात के जज्बात ख्वाम मुतज़न हो जाते हैं, दूसरे अपनी सखावत और पट्टे की नौकीली जिल्द के बाइस। खवातीन के लिए हमारे यहाँ वॉश एंड वेयर नॉवल भी मौजूद हैं, ताकि हीरोइन का या हीरो का नाम बदलकर प्लॉट को बार बार इस्तेमाल किया जा सके। एक ही प्लॉट बरसों चलता है, 15-20 नॉवलों के लिए काफी रहता है। वॉश एंड वेयर क्वालिटी हमारे इस्लामी नॉवलों में भी दस्तयाब है। इसके साथ इस उम्र से मतला करना जरूरी है कि कौन सी किस्म मतलूब है। 65% रोमान और 35% तारीखी वाली, या 65% तारीख और 35% रोमान वाली। अज्जाए तरकीबी आम तौर पर हस्बे झैल होंगे। नंबर 1, हीरोइन काफिर दोशीजा, तीर तफंग, होंठ फटे और भेस बदलने की माहिर, दिल ईमान की रोशनी से मुनव्वर, छुप छुप कर नमाज पढ़ने वाला। काफिर बादशाह हमारी हीरोइन का बाप, लेकिन निहायत शकीउल कल्ब, इन अंजाम उसका बहुत बुरा होगा। लश्कर कुफ्फार जिसके सारे जर्नैल लहीम शहीम और पुस्त है। अहले इस्लाम का लश्कर जिसका हर सिपाही 1.25 लाख पर भारी, नेकी और खुदा परस्ती का पुतला, पाबंदे सोम और सलात, कबूल सूरत बल्कि चंदे आफ्ताब चंदे महताब, हिज्र जुल्मात में घोड़े दौड़ाने वाला। हीरो लश्कर मुतज़क्किरा सदर का सरदार, उस हुस्न की क्या तारीफ करे, कुछ कहते हुए भी जी डरता है। सब्ज़पोश ख्वाजा खिज़र, जहाँ प्लॉट रुक जाए और कुछ समझ में ना आए वहां मुश्किल कुशाई करने वाला। हीरो का जानिसार साथी नौजवान और कुंवारा, ताकि उसकी शादी बाज़ हीरोइन की वफादार और महरुम राज खातमा या सहेली से हो सके। काफिर बादशाह का एक चश्म वजीर जो शहजादी से अपने बेटे की बल्कि मुमकिन हो तो अपनी शादी रचाने पर उधार खाए बैठा है। चूंकि उधार मोहब्बत की खैंची है, लिहाजा हीरोइन के इल्तिफात से महरूम रहता है। प्लॉट तो हमारे यहाँ कई तरह के हैं, लेकिन एक स्टैंडर्ड मॉडल जो आम तौर पर कबूल है
یہ ہے کہ ایک قبیلے کا نوجوان دوسرے قبیلے کی دوشیزہ پر فدا ہوتا ہے اور ہوتا چلا جاتا ہے۔ وہ دوشیزہ لامحالہ طور پر دوسرے قبیلے کے سردار کی چہیتی بیٹی ہوتی، 5 انگلیاں، 5 چراغ، خوبصورت، سلیقہ مند، عالم فاضل، بے بدل، لاکھوں اشعار زبانی یاد۔ کرنا خدا کا کیا ہوتا ہے، اس بیچ میں دونوں قبیلوں میں لڑائی ٹھن جاتی ہے۔ ہمارا ہیرو محبت کو فرض پر قربان کر کے شمشیر اٹھا لیتا ہے اور بہادری کے جوہر دکھاتا کشتوں کے پشتے لگاتا دشمن کی قید میں چلا جاتا ہے۔ محافظوں کی آنکھ میں دھول چھونک کر طالب و مطلوب ایک دوسرے سے ملتے ہیں، اشعار اور مکالموں کا تبادلہ ہوتا ہے، اور ہیروئن بھی پہلے ایک جان سے پھر 1000 جان سے اس پر عاشق ہو جاتی ہے۔ راستے میں ظالم سماج کئی بار آتا ہے، لیکن ہر دفعہ منہ کی کھاتا ہے، دانت پیستا رہ جاتا ہے۔ آخر میں ناول حق کی فتح، محبت کی جیت، نعرہ تکبیر، شرعی نکاح، دونوں قبیلوں کے ملاپ اور مصنف کی طرف سے دعائے خیر کے ساتھ آئندہ ناول کی خوشخبری پر ختم ہوتا ہے۔ آرڈر دیتے وقت مصنف یا ناشر کو بتانا ہوگا کہ ناول 500 صفحے کا چاہیے، 1000 صفحے کا یا 1500 صفحے کا۔ وزن کا حساب بھی ہے، 2 سیری ناول، 5 سیری ناول، 7 سیری ناول، 15-20 سیری بھی خاص آرڈر پر مل سکتے ہیں۔ گاہک کو یہ بھی بتانا ہوگا کہ اسی پلاٹ کو برقرار رکھتے ہوئے ماحول کس ملک کا رکھا جائے، عراق کا، عرب کا، ایران کا، افغانستان کا۔ ہیرو اور ہیروئن کے نام بھی گاہک کی مرضی کے مطابق رکھے جا سکتے ہیں۔ ایک پلاٹ پر 3 یا اس سے زیادہ ناول لینے پر 33% رعایت بھی ملے گی۔ خواتین کے لیے بھی جیسا کہ ہم نے اوپر ذکر کیا ہے، گھریلو اور غیر گھریلو ہر طرح کے ناول بکفایت ہمارے ہاں سے مل سکتے ہیں۔ ان میں بھی محبت اور خانہ داری کا تناسب بالعموم 65% اور 35% کا ہوتا ہے۔ فرمائش پر گھٹایا یا بڑھایا بھی جا سکتا ہے۔ خانہ داری سے مطلب ہے ناول کے کرداروں کے کپڑوں کا ذکر، خاندانی حویلی کا نقشہ، بیاہ شادی کی رسموں کا احوال، زیورات کی تفصیلات وغیرہ۔ ہیرو اور ہیروئن کے چچا زاد بھائی، بہنیں، سہیلیاں، رقیب عروسیہ وغیرہ بھی مطلوبہ تعداد میں ناول میں ڈلوائے جا سکتے۔ ہمارے کارخانے کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ خواتین کے ناول مروجہ پاکستانی فلموں کو دیکھ کر لکھے جاتے ہیں تاکہ بعض ازاں فلم ساز حضرات ان پر مزید فلمیں بنا سکیں۔ معمولی سی مزید اجرت پر ان ناولوں میں گانے اور 2 گانے وغیرہ بھی ڈالے جا سکتے ہیں۔ اس سے مصنف اور فلم ساز کا کام اور آسان ہو جاتا ہے۔ گاہک کو فقط ہیروئن کا نام تجویز کر دینا چاہیے، باقی سارا کام ہمارے سے نہیں۔ مال کی گھر پر ڈلیوری کا انتظام بھی موجود ہے۔ بازار کے ناول بالعموم ایسے گنجان لکھے اور چھپے ہوتے ہیں کہ پڑھنے والوں کی آنکھوں پر برا اثر پڑتا ہے۔ ہم کوشش کرتے ہیں کہ صفحے میں کم سے کم لفظ رہیں۔ مکالمے اور مکالمہ بولنے والے دونوں کے لیے الگ الگ سطح استعمال کی جاتی ہے۔ نمونہ ملاحظہ فرمائیے۔ شہزادی سبز پری نے کہا، پیارے گلفام نے کہا، ہاں شہزادی گلفام، ارشاد۔ شہزادی سبز پری بولی، ایک بات کہوں گلفام؟ جی میری جان، ہاں کہو۔ شہزادی، مجھے تم سے پیار ہے۔ گلفام، سچ؟ شہزادی سر، ہاں سچ، قسم سے۔ گلفام، تو پھر شکریہ۔ شہزادی نے کہا، پیارے گلفام، اس میں شکریہ کی کیا بات ہے، یہ تو میرا انسانی فرض تھا۔ ایک ضروری اعلان، ہمارے کارخانے نے ایک عمدہ آئی لوشن بھی تیار کیا ہے جو رغبت پیدا کرنے والے ناولوں کے ساتھ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ جہاں ایسا سین آئے کہ رونے کے بعد 2 قطرے ڈراپر سے آنکھوں میں ڈال لیجئے، آنکھیں دھل جائیں گی، نظر تیز ہو جائے گی۔ مسلسل استعمال سے اینق عادت بھی چھوٹ جائے گی۔ فی شیشی 2 روپے، 3 شیشیوں پر محصول ڈاک معاف۔
आंखें पोंछने के लिए उम्दा रुमाल और दुपट्टे भी हमारे यहाँ से दस्तयाब हैं। अगर ऐसी ही किताब इसके साथ आज के लिए इतना ही। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां पैदा करे और आपको आसानियां तकसीम करने की तौफीक अता करे। हमारे साथ रहिएगा, हमारा विरसा आपका विरसा, हम सबका विरसा। आपकी तनकीद, आपकी तजवीज सर आंखों पे हमारे साथ जुड़े रहिएगा। अल्लाह